ग़ज़वा उहुद के 2 साल के बाद ग़ज़वा खंदक पेश आया। इसके असबाब वही थे जो पहली जंगों के असबाब थे। काफिरों को हसद और बुग़्ज़ था कि ईमान वाले आगे क्यों बढ़ रहे हैं, और कुफ्र था ईमान दिल में, तो वो जमा हुए, अपने साथ औरों को जमा किया, तो 10,000 की फ़ौज मक्का में जमा हुई। साथ वाले कबीले भी मिल गए, यहूदी नामुराद भी उनके साथ मिल गए, तो ये इकट्ठे होकर अब हमला करना चाह रहे थे। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि ये सारे काफिर 10,000 की फौज लेकर अब मदीना पर फैसला कुन मरहला आ गया कि फैसला करने आ रहे हैं कि आज या हम रहेंगे या ईमान वाले रहेंगे, इनको सफ़ाए हस्ती से हम मिटा कर रहेंगे। रसूलुल्लाह ने मशवरा किया तो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह मेरे दिन में ये है कि मदीना के इर्द गिर्द खंदक खोदी जाए। तो मैंने फ़ारिस में ये देखा था कि जब वहाँ ऐसी जंग होती थी तो खंदक खोदी जाती थी। तो आपको इनका मशवरा पसंद आया, तो अब खंदक खोदी जा रही है। कितना एरिया था? 5 किलोमीटर के फासले में खंदक खोदी जा रही। मदीना के इर्द गिर्द 5 किलोमीटर खंदक खोदी जा रही। अब उस ज़माने में कोई बड़े असबाब तो थे नहीं, पथरीली ज़मीन है और कुदाल से हाथों से काम हो रहा है और सहाबा लगे हुए। अब ये 15 फुट लंबी और 10 फुट गहरी थी और 15 किलोमीटर इसका फासला था, 5 किलोमीटर इसका फासला था। अब ये खंदक खोदी जा रही, असहाब जमा हुए और सारे लगे हुए, और खाने पीने को कुछ भी नहीं है। सब मर्द उसी मेहनत और मुशक्क़त और मुजाहिदे में लगे हैं, और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लगे हुए। और इसमें बड़े अजीब व गरीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात ज़ाहिर हुए। एक मोजज़ा ये भी ज़ाहिर हुआ कि अब हालत ये थी कि असहाब ने पेट पर पत्थर बांधे हुए। जब भूख बढ़ी, प्यास बढ़ी, तो खाने को कुछ नहीं था, तो पेट पर पत्थर बांध लेते, किस लिए? कि कमर सीधी रहे, काम हम कर सके। तो एक साहबी आए, कपड़ा उठाया, या रसूलल्लाह मैंने पेट पे पत्थर बांधा हुआ। आपने कपड़ा उठा कर दिखाया, मेरे साहबी मेरे पेट पर 2 पत्थर बंधे हुए। इसी में एक बड़ी चट्टान आ गई जो टूट ही नहीं रही। साहब जोर लगा रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम पहुंचाया गया, या रसूलुल्लाह एक दरमियान में बड़ी चट्टान हायल हो गई, हमारा काम रुक गया है। आप खुद गए, कुदाल उठाई और जोर से मारी उस पे, और जब वो जोर बिस्मिल्लाह पढ़कर मारी तो उसमें से एक चिंगारी निकली, एक नूर सा निकला। तो आपने अल्लाह अकबर का नारा लगाया और कहा, ओतीतु मफातिह शाम, अल्लाह ने मुझे शाम के ख़जानों की चाबियां दिखा दी। तो मुनाफिकीन जो इर्द गिर्द थे वो हंसने लगे। फिर मारी, फिर आपने फरमाया ओतीतु मफातिहल यमन, अब फिर मुनाफिकीन हंस, फिर मारी ओतीतु मफातिहल फारस। अब ये 3 दफ़ा आपने मारी, और उस वक़्त की जो 3 बड़ी सुपर पावरें थी, अल्लाह के नबी ने सहाबा को खुशखबरी सुनाई कि वो उसकी अल्लाह ने हमें फ़तह दिखा दी कि ये शाम, फारिस, यमन, ये सारे मुल्क जो हैं ये फ़तह होंगे। और जो ईमान वाले थे वो नारे मार रहे हैं और मुनाफिकीन हंस रहे हैं कि खाने को कुछ नहीं है और पेट पर पत्थर बंधे हुए हैं, और बातें देखो कितनी बड़ी बड़ी कर रहे हैं। जो सुपर पावर हजारों की फौज रखते हैं, लाखों की फौज रखने वालों से मुकाबला कर सकेंगे भला? ये 10,000 से डर के खंदकें खोद रहे हैं। तो अब ये खंदक खोद रही। हज़रत जाबिर ने देखा कि रसूलुल्लाह तो बड़े भूखे हैं और बाकी सहाबा भी बड़े भूख की वजह से बड़ी अजीब कैफियत में हैं। तो घर गए, बीवी से कहा कि कुछ है तो तैयार कर दो। बीवी ने कहा कि एक छोटा सा बकरी का बच्चा है और कुछ गंदम है, मैं गंदम की रोटी बना लेती हूँ और बकरी का बच्चा ज़िबा करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप बुला लो दावत पे। हज़रत जाबिर गए और कान में कह रहे हैं, या रसूलुल्लाह आपकी घर में मैंने ज़ियाफ़त की, आप तशरीफ़ लाएं। अब ये बात कही तो आपने, अब वो कान में बताने का मकसद ही ये था कि किसी और को पता ना चले, और पैगाम दे रहे हैं कि चंद लोगों को ले आएं, 2-4 जो आपके करीबी हैं, और आकर खाना खा लें। जब आपने ये सुना तो पूरे मजमे में ऐलान कर दिया कि सहाबा से कहा, 3000 का मजमा है कि आज जाबिर की तरफ दावत है, आओ चलें। अब हज़रत जाबिर हैरान हुए, परेशान हो गए कि ये क्या, मैंने तो थोड़ा सा एहतमाम किया था, ये अल्लाह के नबी का मौजज़ा है। आपने फरमाया, जाबिर
گھر چلے جاؤ، ہنڈیا کا ڈھکن نہیں اٹھانا جب تک میں نہ آؤں۔ آپ خود تشریف لائے، آپ نے اپنے ہاتھ سے ڈال کے صحابہ کو دیا۔ اور ابن ہشام نے لکھا ہے کہ سارے مجمع نے جتنے اصحاب تھے سب نے سیر ہو کے کھانا کھایا، اور جب کھانا کھا چکے تو گھر میں جب ہنڈیا واپس گئی تو حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے اہلیہ نے جب ہنڈیا کو کھولا تو اسی طرح کھانا موجود تھا جس طرح پہلے گیا تھا، یعنی کھانا اتنا کا اتنا موجود اللہ نے اپنے خزانوں سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اور آپ نے اپنے اصحاب کو کھلایا۔ تو یہ خندق کھود دی گئی، کافر جمع ہو گئے۔ اب کیا ہوا کہ اتنی بڑی خندق تھی تو کسی کی جرت نہیں، اب دوسری طرف یہ ادھر ایمان والے، اب پھر کیا ہے، عمر بن عبد ود یہ ایک بڑا دلیر کافروں کا ایک مشرک، بڑا بہادر پہلوان تھا۔ اب دیکھیں اس کی پہلوانی کا اندازہ دیکھیں کہ اس جو خندق تھی اس کو کوئی پار نہیں کر پا رہا، یہ پار کر کے ادھر آ گیا، سامنے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کون ہے جو میرا مقابلہ کرے۔ تو حضرت علی کھڑے ہوئے کہ یا رسول اللہ میں جاتا ہوں۔ آپ نے فرمایا علی بیٹھ جاؤ۔ پھر اس نے پکارا کون ہے تم میں سے کوئی آئے، کوئی میرا مقابلہ کرے۔ پھر حضرت علی کھڑے ہو گئے، آپ نے فرمایا علی بیٹھ جا، تجھے نہیں پتا یہ عمر ہے؟ تیسری مرتبہ عمر ہے، تیسری دفعہ پھر وہی ہوا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کھڑے ہو گئے۔ آپ نے فرمایا علی بیٹھ جاؤ۔ عرض کی یا رسول اللہ مجھے جانے دیجئے، میں نہیں بیٹھوں گا۔ آپ نے کہا جاؤ علی، اور اس کے لیے دعا کی۔ اب مقابلہ ہوا، سامنے عبد ود، اس نے کہا کون ہو؟ آپ نے کہا کہ میں علی ہوں۔ تو علی، اس نے کہا علی کون؟ علی، آپ نے اپنے والد کا نام بتایا، کہا کہ بھتیجے جاؤ، میں آپ سے لڑنا نہیں چاہتا، آپ تو چھوٹے ہو، یعنی تکبر اتنا تھا کسی اور کو بھیجو پہلوان کو جو میرے مقابلے کا ہو۔ حضرت علی نے کہا میں تو تجھے لڑنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا میں تجھے مارنا نہیں چاہتا۔ حضرت علی نے کہا میں تو تجھے مارنا چاہتا ہوں۔ اس نے وار کیا، آپ نے ڈھال پہ روکا، پھر کیا، تیسری مرتبہ جو اس نے زور سے وار کیا، ڈھال ٹوٹی، آپ کا کندھا زخمی ہو گیا۔ تو اب حضرت علی رضی اللہ عنہ حیدر قرار تھے، پلٹ کر وار کرنے والے شیر۔ آپ نے جو پلٹ کر وار کیا اور اتنی شدت اور زور سے کیا کہ پیچھے رسول اللہ کی دعائیں بھی تو تھی نا، اتنی زور اور شدت سے کیا، ڈھال ٹوٹی، کندھے پہ لگی اور کندھے سے تلوار چیرتے ہوئے دو ٹکڑے میں کر کے اسے پھینک دیا، اور پھر لاش پہ پاؤں رکھا، اور پھر یہ ایک شعر پڑا جس کا ترجمہ یہ تھا کہ میں ہوں علی، میں ہوں علی، اور میں حیدر کرار ہوں، جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا، میں وہ ہوں۔ اب یہ جنگ کا محاذ گرم ہے، خندق کے اس پار کافر کھڑے ہیں، ادھر مسلمان ہیں۔ کافروں کے پاس بھی جو توشہ تھا وہ ختم ہونے لگا، سردی شدید، رات کو سردی اور بڑھ گئی، ہوا چلنے لگ گئی۔ قرآن میں اللہ نے اس نقشے کو بیان کیا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها۔ اللہ فرماتے ہیں ایمان والو یاد کرو اس نعمت کو جو ہم نے تم پر کی۔ کیسے نعمت کی؟ کہ جب ایک لشکر آیا تو ہم نے ہوا کو بھیجا اور آسمان سے فرشتوں کو بھیجا جنہوں نے ان کے خیمے اکھیڑ دیے، ان کے دل میں ڈر آ گیا اور پھر وہ وہاں سے بھاگنے کی تیاری میں لگ گئے۔ اور پھر اللہ آگے فرماتے ہیں، اسی صورت میں آگے فرمایا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا۔ یہ قرآن نے بڑا خوبصورت اس غزوہ احزاب، غزوہ خندق، احزاب اس لیے کہا جاتا ہے کہ مختلف گروہ جمع ہو کر، یہ سارے کافروں کے قبیلے گروہ جمع ہو کر اکٹھے ہو کر آئے تھے، اس لیے ان کو احزاب کہا جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ سب اکٹھے ہو کر آئے، ایمان والوں نے جو وعدے کیے تھے رسول اللہ سے کہ جم کے کھڑے رہیں گے وہ کھڑے رہیں، انہوں نے اپنے وعدے کو سچا کر کے دکھایا، اور جو اللہ نے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ بھی سچ ہو کے رہا کہ آخر حق والوں کی فتح ہوئی اور کفر مغلوب ہو کے واپس بھاگا۔ جو پہلی دو جنگوں میں منہ کی کھائی تھی، اب تیسری جنگ میں بھی اسی طرح ہزیمت اٹھاتے ہوئے، پریشان اور سر جھکائے ہوئے واپس لوٹے، اور ایمان والوں کو اللہ نے خوشخبری اور فتح عطا فرمائی۔